हो और हसन और हुसैन से मोहब्बत ना करे तब क्या होगा। नमाज पढ़ता हो दिन भर तस्बीह लेके घूमता हो, दिन भर मुसल्ला हाथ में लेकर गली गली शहर शहर नगर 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 दिन भर 24 घंटा 40 दिन के नाम पर, एक महीने के नाम पर हर लम्हा भी निकलता हो, नमाज भी पढ़े, इंसामा वसल्ला हदीस के अल्फाज हैं। सहाबी कहते हैं आका इंसामा वसल्ला, नमाज भी पढ़े रोजा भी रखे सब कुछ करता हो, मगर खानदान अहले बैत से मोहब्बत नहीं, बुग़्ज़ रखता हो, हसद रखता हो, जलन रखता हो, कीड़ा रखता हो, तब क्या होगा। जरा गौर करो, अरे आप जो सवाल कर रहे हैं साहब रसूल ने आज से 1400 साल पहले उसका सवाल कर दिया था। नबी का जवाब सुनकर मंजर तौहीद के दर्स देने वाले इन पागल मुल्लाओं को जूतों से मारो, अकीदे वो बनाओ जो ताज कायनात ने सिखाए हैं, अकीदा वो बनाओ जो सिद्दीक़ अकबर ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो उमर फारूक ने बताया है, अकीदा वो बनाओ जो उस्मान गनी ने दिया है, अकीदा वो बताओ जो मौला अली ने बताया है, अकीदा वो बनाओ जो इमाम हसन ने सिखाया है, अकीदा वो बनाओ जो इमाम हुसैन ने बताया है, अकीदा वो बनाओ जो ज़ैनुल आबिदीन ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो इमाम जाफर ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो इमाम सादिक ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो मूसा रज़ा ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो इमाम कासिम ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो शहंशाह बगदाद गौसुल आज़म ने दिया है, अकीदा वो बनाओ जो हिंदुस्तान के राजा सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने बताया है, अकीदा वो बनाओ जो बरेली के ताजदार इमाम अहमद रज़ा ने दिया है। अच्छा ये नौजवान लड़के कहाँ गए मुझे कभी नजर, तकरीर से पहले मुझे खूब दे रहा है, 2 घंटा करना है, 1 घंटा करना है, 1.5 घंटा करना है, ऐसे करना है वैसे करना है, सब है में मोहब्बत के साथ कहिए या हुसैन, या हुसैन। नबी से सवाल हुआ इंसामा वसल्ला, अगर कोई नमाज भी पढ़ता है, रोजा भी रखता है, चिल्ले भी करता है, तस्बीह भी पढ़ता है, सब कुछ करता है, मगर हसन और हुसैन से मोहब्बत नहीं, कीड़ा रखता है, तब क्या होगा। नबी का जवाब सुनो, अकीदा दुरुस्त करो। मुस्तफा ने कहा हाँ सुन नाम इंसामा वसल्ला, अरे अगर कोई मस्जिद नबवी और खाने काबा में भी नमाज पढ़ ले, जुमला नबी ने क्या कहा, अगर कोई खाने काबा में भी नमाज पढ़े और मेरे बेटे हसन और हुसैन मेरे खानदान अहले बैत से बुग़्ज़ और हसद रखे, खुदा की इज्जत की कसम वो भी मुसलमान नहीं, वो भी यहूदी होकर मरेगा, वो भी मुसलमान नहीं। हुसैन की इस अज़मत को देख के मैं कुर्बान हो जाता हूँ। ए मेरे हुसैन, ए मेरे हसन, ए खानदान अहले बैत, तेरी शान वो है कि अगर आपकी जूती मिल जाए तो अपने सर पे उठा लो, आपकी शान वो है अगर आपके कदमों को धूल मिल जाए तो अपनी आंखों में लगा लो। सुल्तानुल हिंद ने तो कह दिया शाह हुसैन दीन अस्त हुसैन, हुसैन दीन है, हुसैन बादशाह का नाम है, हुसैन मज़हब इस्लाम का नाम है। वो हुसैन चाहिए कलम से लिखने के लिए हमारा जिस्म पावसी होना चाहिए, हमारे अंदर इतनी पावर आई और ताकत नहीं है कि मैं आपको पुकारूं तो क्या पुकारूं, आपको तो कहूं तो क्या कहूं। जब सारी दुनिया खानदान अहले बैत को हुसैन हुसैन और हसन के नाम से पुकार रही थी, तब बरेली के ताजदार आला हजरत असीमुल बरकत मुजद्दिद मिल्लत हम ये कुरान और सुन्नत माहिर कुफर बगावत सच्चे रज़ा प्यारे रज़ा अच्छे रज़ा हम सबके नाम अहमद रज़ा खान, सुन्नियत की जान, बरेलियत की पहचान, आलिम वाली व बयान, मुफ्ती बाकी में अदलान, शानशाह मुल्क सुखन, शारे जाने फिक्रोफन, जमाना हजरत का कलम उठा है तो बरेली के ताजदार ने लिख दिया सुबह वाले हुई पता है बाला नूर का, सपना लेने नूर का, आया है तारा नूर का, मैं कहता तू बादशाह मैं प्यारा नूर का, नूर दिन तू ना तेरा के ख्याल सदका नूर का, हबीब या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में है
سبحان تو ہے آئینِ نور تیرا سب گھرانہ نور کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی حسین کو مدینے سے نکلنے پر یزیدیوں نے مجبور کیا. اسی حسین حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پردہ فرمانے کے بعد سن 60 ہجری کو جو ہی یزید تخت نشین ہوا سب سے پہلا کام کیا جگہ جگہ خطوط لکھے. مدینہ بھی خط بھیجا اپنے گورنر ولید بن عقبہ کے پاس کہ ولید بن عقبہ جتنی جلدی ہو سکے امام حسین، عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر، ان تمام لوگوں سے میری بیعت لے لو. ابھی مدینے میں یہ خبر نہیں ملی ہے کہ حضرت امیر معاویہ کا انتقال ہو چکا ہے. ان کے انتقال کی خبر کو چھپائی گئی. ادھر جو ہی دربار سے شاہی نامہ امام حسین کا بلاوا آیا. امام حسین سمجھ گئے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ جو ہی مدینے میں گورنر ہاؤس میں جب قدم رکھے ہیں امام حسین، ولید بن عقبہ نے کہا حسین، چونکہ ولید بن عقبہ یہ بھی محب اہل بیت میں سے تھا، امام حسین کا چاہنے والا تھا، کہا حسین یزید کا پیغام آیا ہے کہ آپ یزید کی بیعت قبول کر لیجیے. امام حسین کہتے ہیں نادان، حسین کی بیعت بند کمرے میں تو تنہا چاہتا ہے. حسین کی بیعت، حسین کا اگر ہاتھ چاہیے تو میدان میں آؤ، سب کے سامنے یہ بات رکھو، جب سب سے بیعت لینا تب حسین کا ہاتھ طلب کرنا. بند کمرے میں تو حسین کا ہاتھ چاہیے. بند کمرے میں حسین کبھی یزید کی بیعت کو قبول نہیں کر سکتا. جو ہی امام علی مقام نے انکار کیا، مروان بن حکم جس کے بارے میں آقا نے فرمایا تھا گرگٹ کا بیٹا گرگٹ ہی ہوتا ہے، مروان بن حکم نے کہا ولید بن عقبہ یاد رکھو اگر آج حسین چلے گئے یہاں سے تو قیامت تک تم ان سے بیعت قبول نہیں کر پاؤ گے، اگر ہو سکے تو آج ہی ان کا سر دھڑ سے الگ کرو. امام حسین کہتے ہیں نادان تو میرا سر دھڑ سے الگ کرے گا، پتا ہے تو کس سے بات کر رہا ہے، کس سے کلام کر رہا ہے. مروان بن حکم یاد رکھو تیرے بارے میں میرے نانا جان نے کہا تھا کہ گرگٹ کا بیٹا گرگٹ ہی ہوتا ہے، میں یزید کی بیعت کو قبول نہیں کر سکتا. بار بار حسین کا بلاوا آنے لگا کہ یزید کی بیعت کو قبول کرو. ولید بن عقبہ چونکہ یہ ایک نیک دل اور شریف طبیعت انسان تھا، بالآخر کہا گیا حسین اگر یزید کی بیعت تجھے منظور نہیں ہے تو نانا کا مدینہ چھوڑ دو. ذرا غور کرو مسلمانوں، امام حسین کو مدینہ چھوڑنے پہ مجبور کیا جا رہا ہے. وہ مدینہ جس مدینے کو امام حسین نے نانا جان نے یثرب سے مدینہ بنایا تھا، وہ مدینہ جس مدینہ کو میرے مصطفیٰ نے بنایا تھا، وہ مدینہ جس مدینہ میں میرے امام حسین کا بچپنا گزرا ہے، وہ مدینہ جہاں پر میرے امام علی مقام کی پیدائش ہوئی ہے، آج اسی مدینہ سے امام حسین کو نکلنے کی بات کہی جا رہی ہے. میرے امام علی مقام نے کہہ دیا یزیدیوں یاد رکھو جان مانگو گے تو جان دے دوں گا، اولاد کی قربانی مانگو گے تو قربانی دے دوں گا، مگر نانا جان کی شریعت کو بکھرے نہیں دوں گا، قرآن کی عظمت کو پامال نہیں ہونے دوں گا. میرے امام علی مقام اپنے گھر سے نکلتے ہیں، نانا جان کی تربت پر پہنچتے ہیں، روزے اطہر پر پہنچ کر روتے ہیں ہچکیاں بن جاتی ہے. نانا جان آپ آج سن رہے ہو نا، آج آپ کے مدینہ سے آپ کے حسین کو نکالا جا رہا ہے. یہ وہی حسین ہے کہ جب حسین اگر روتے تو ان کی بارگاہ میں ہندی اپنا بچہ لے کر آیا کرتے تھے. یہ وہی حسین ہے جس کے لیے جھولے فرشتے اپنا ان کا گہوارہ جھلایا کرتے تھے. میں وہی حسین ہوں جو آپ کے کاندھے کی سواری کیا کرتا تھا. میں وہی حسین ہوں جس کے گلے میں فاطمہ کا دودھ اترا ہے. نانا جان مگر آج اسے حسین کو مدینہ سے نکالا جا رہا ہے، آج اسے حسین کے لیے مدینہ میں جگہ نہیں ہے. حضرت امام علی مقام روتے رہے ہچکیاں بن
बन गई, एक रिवायत के मुताबिक आंख लग गई, हिचकियां जब बनी है, आंख जब एक आंख के लिए बंद हुई है, पैगंबर इस्लाम मुस्तफा आका अलैहिस्सलाम हम सब के आका बताता इमाम हुसैन के ख्वाब में आ गए। नबी फरमाते हैं बेटा हुसैन रोते क्यों हो, सब लोग इस्तकामत का दामन मजबूती से थाम लेना, मैं ये देख रहा हूँ कि बहुत जल्द तू मुझसे मिलने वाला है, हौज़े कौसर में जामे कौसर लिए बेटा मैं तेरा इंतजार कर रहा हूँ, सब्र का दामन मजबूती से थामना। वहां से निकलते हैं, अम्मी फातिमा के मजार पर हाजिरी देते हैं, वहां भी दुआ और सलाम लेते हैं। अम्मी जान आज इसी हुसैन को मदीना से निकाला जा रहा है, जब पूरी दुनिया के लोगों को कहीं भी रहने के लिए जगह ना मिले, पनाह ना मिले, तो वो मेरे नाना के मदीने में आकर पनाह लेता था, मगर आज उसी हुसैन के लिए मदीना में जगह नहीं है, आज उसी हुसैन को मदीना से निकाला जा रहा है। मैं वही हुसैन हूँ जो आपके गोदी में खेला करता था, मैं वही हुसैन हूँ जो नबी के अपने नाना के कांधे की सवारी कर लिया करता था, मैं वही हुसैन हूँ जिसके गले को मुस्तफा नाना जान कोसा लिया करते थे, आज उसी हुसैन को मदीना से निकाला जा रहा है। आवाज आई तुरबते ज़हरा से, बेटे याद रखो आज वक्त आ गया है कि नाना जान की दीन का हक अदा करने का, आज वक्त आ गया है कि नाना की शज्जत को पामाल होने से बचाने का वक्त आ गया है। सब्र इस्तकामत का दामन मजबूती से थाम लो मेरे लाल। इमाम आले मकाम जो ही अपने माँ अपनी अम्मी जान हज़रत फातिमा के रोज़े अतहर से निकलते हैं, विदाई लेते हैं, शाम का वक्त है, घर आते हैं, घर वालों को तैयार करते हैं कि बेटे शहजादे शहजादियाँ बहन ज़ैनब तू किधर है, जल्दी से सफर की तैयारी कर लो, अब हमारे लिए मदीना में कोई जगह नहीं है, मैं नहीं चाहता हूँ कि मदीने में मेरी वजह से खून का एक कतरा भी बहे, मैं नहीं चाहता हूँ कि खून के एक कतरे से मेरे नाना जान का मदीना पामाल हो जाए, इसलिए कि सफर का आगाज कर लो, हमें हिजरत करनी है, मदीना से हमें मक्के की तरफ रुख करनी है। इधर इमाम आले मकाम ने रखते सफर बांध लिया, बेटा अली अकबर भी साथ में है, 6 माह का लड़का अली असगर है, सैयदा ज़ैनब बहन भी है, बेटी सकीना भी है, सब कोई है, बीमार सुगरा बिस्तर पर आराम कर रही है, आंखों में आंसू लिए अर्ज करती है बाबा जान आप हमें छोड़कर तन्हा कहाँ जा रहे हो, मेरे बाबा हुसैन जब सब जा रहे हैं, मेरी फूफी ज़ैनब भी आपके साथ है, मेरा छोटा नामुन्ना अली असगर जिनको मैं अपने गोद में खिलाया करती थी, पापा मेरा भाई अली असगर भी आपके साथ है, बहन सकीना भी आपके साथ है, फूफी ज़ैनब भी है, और दूसरे शहजादे शहजादियाँ आपके साथ है, भाई अली अकबर भी आपके साथ है, भाई आसिफ भी आपके साथ है, पापा फिर तन्हा मुझे मदीना में किसके भरोसे छोड़ रहे हो, मुझे भी साथ ले लो ना बाबा, मुझे भी साथ ले लो ना बाबा। आवाज आती है बेटा बेटा सुगरा तू अभी बीमार है ना, बीमारी के आलम में तू तड़प रही है ना, तेरी तबीयत अलील है ना, बेटा कुछ दिन सब्र कर लेना, मैं तुझे लेने आऊंगा, मैं तुझे अपने साथ बुला लूंगा। बेटा सफर के मसाइल को आराम को तू बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, सफर में जो परेशानियां है उसे तुम झेल नहीं पाएगी। वाहले खानदान में अहले बैत का जज्बा, आंखों में आंसुओं का सैलाब जारी है, रोते हुए बीमार सुगरा कहती है बाबा जान भूख लगेगी तो खाना नहीं मांगूंगी मगर साथ, प्यास लगेगी तो पानी नहीं मांगूंगी मगर साथ ले लो, अपने बर्तनों को खाना खाने के बाद बाबा खुद धुल लूंगी मगर साथ ले लो ना, अपने कपड़े नहाने के बाद खुद धुल लूंगी बाबा साथ ले लो ना, हल्का मखना खुद करोगी, कांटे चुभे के बर्दाश्त कर लोगे, नुकीले कंकर और पथरीले इलाकों में चलना पड़े आपकी बेटी सुगरा चलेगी मगर बाबा छोड़ो नहीं साथ ले लो। इमाम आली मकाम ने अपनी बेटी सुगरा को समझाया है, तमाम काफिले वालों को लेकर
روانہ ہوئے ہیں، مکے سے مدینے سے نکل کر مکے کی طرف پہنچے ہیں۔ تاریخ 27 رجب کی ہے جب امام علی مقام مکہ میں آئے ہیں، ایک ہنگامہ ہو گیا ہے، تمام لوگ باہر آ گئے ہیں، بڑے بڑے صحابہ رسول آ گئے ہیں کہ حسین ہمارے طرف آ گئے ہیں۔ ادھر کوفہ والوں کو خبر لگ گئی کہ امام علی مقام نے یزید کی بیعت کو قبول نہیں کیا ہے، اب ہمیں ایک امام چاہیے۔ چونکہ یہ کوفی لوگ ابتدا سے ہی حضرت امیر معاویہ کے مخالف تھے۔ حضرت امیر معاویہ کے انتقال کے بعد جب انہوں لوگوں نے بھی موقع دیکھا، کب امام علی مقام نے بھی یزید کی بیعت کا انکار کر دیا ہے، خط پر خط آتے رہے، حسین ہمیں آ جاؤ، ہمیں ایک سربراہ کی ضرورت ہے، ہمیں ایک آقا کی ضرورت ہے، ہمیں ایک امام کی ضرورت ہے، حسین آ جاؤ نا، حسین آ جاؤ نا۔ ہزاروں ہزار خط بھیجے گئے۔ لوگ کہتے ہیں کہ کیوں گئے حسین؟ امام علی مقام کو آخری خط اس طرح سے لکھا گیا، اے حسین، کسی نے کہا حسین آپ نہ جائیں، یہ کوفے والے غدار ہوتے ہیں، انہوں نے آپ کے باپ کے ساتھ بھی غداری کی ہے، آپ کے خاندان والوں کے ساتھ بھی غداری کی ہے، یہ پہلے سے ہی غدار ہے، آپ وہاں نہ جائیں، مکے میں رہ کر کے ہی اپنی خلافت کا لوہا منوائے۔ امام علی مقام کے پاس بار بار جب خط آتے رہے، حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا گیا، بالآخر وقت نہیں ہے کہ سب کی تفصیل آپ کو بتائی جائے، آخری خط انہوں نے یہ لکھا، حسین اگر آپ یہاں نہیں آؤ گے تو بروز محشر میں آپ کے نانا کے پاس میں شکایت کروں گا کہ ہم نے یزید کی بیعت اس لیے قبول کی چونکہ ہمارے پاس کوئی امام نہیں تھا، ہمیں کوئی سمجھانے والا نہیں تھا، ہمیں کوئی راستہ دکھانے والا نہیں تھا۔ امام حسین کو یہ بات دل میں اثر کر گئی۔ اب امام علی مقام نے رخت سفر باندھ لیا۔ تاریخ 8 ذوالحج کی ہے، حج کا مہینہ ہے، ذرا غور کرو، پوری دنیا کے لوگ مکہ آ رہے ہیں حج کرنے کے لیے، جب حسین مکے سے باہر نکل رہے ہیں، تاریخ 8 ذوالحجہ یوم ترویہ ہے، بروز بندر جب حسین نکل رہے ہیں تو حاجیوں کے زبان پہ ایک ہی الفاظ ہے، لبیک اللہم لبیک، مولا ہم گنہگار ہیں، ہمارے خطاؤں کو معاف کر دے، مولا ہم پاپی ہیں، میرے خطاؤں کو معاف کر دے، مولا ہم بدکار ہیں، میرے خطاؤں کو معاف کر دے۔ ساری دنیا سے حج کرنے والے حاجی مکہ آ رہے ہیں، خاندان آل بیت کا یہ جگہ مکہ چھوڑ کر کے کربلا جا رہا، کربلا جا رہا ہے۔ میری علی مقام جا نہیں ہے کربلا تو آپ کم سے کم یہ حج کا مہینہ ہے، حج کر لو تب جانا۔ تاریخ 8 ذوالحج کی ہو گئی ہے، 9 اور 10 باقی ہے، حج کا مہینہ ہے، حج کر لو نا، حج کر لو تب جانا، حج کر لو تب جانا۔ امام حسین نے پکارا ہے، یہ دنیا کے لوگوں، میرے نانا کے امتیوں، یاد رکھنا دنیا کے تمام حاجی کے لیے حج ضروری ہے، وہ حج کرنے کے لیے مکہ آ رہے ہیں، مگر حسین پر ابھی حج ضروری نہیں ہے بلکہ حسین پر اسلام بچانا فرض ہے، اس لیے حسین اسلام بچانے کربلا جا رہا ہے۔ لاسٹ ڈے میں حضرت حر کو بھیجا گیا کہ امام حسین کو ایسی مقام پہ اتارو، ایسی جگہ پہ اتارو حسین کو کہ جہاں پر پانی کے قطرہ کے لیے حسین تڑپ جائے، کسی چٹیل میدان، کسی پتھریلی اور چٹیل جگہ پر اتارو۔ بالآخر محرم کی دوسری تاریخ ہے جب امام حسین نے ہر طرح سے اتمام حجت پیش کی، جانے کی کوشش کی، مگر ہر کو بھی اندیشہ نہیں تھا کہ ابن زیاد کا منشا کیا ہے، عمر ابن سعد کا منشا کیا ہے، شمر اور خیبر کا منشا کیا ہے، یزید کا منشا کیا ہے، ہر کو بھی اس بات کی خبر نہ تھی۔ امام علی مقام 2 محرم الحرام کو میدان کربلا میں جب قدم رکھے ہیں، حضرت امام علی مقام نے سوال کیا، جب ہر نے کہا یہی آپ کی جگہ ہے، یہی آپ کا مقام ہے، امام علی مقام فرماتے ہیں، اے لوگوں یہ جگہ کون سی ہے، اس کا نام کیا ہے؟ کسی نے کہا حضور، کسی نے کہا حضور اسے مقام نینوا کہتے ہیں، کوئی اور نام بتاؤ، کسی نے کہا حضور اسی کا نام تو کربلا ہے، یہی میدان کربلا ہے۔ امام علی مقام فرماتے ہیں، بیٹے علی اکبر، میرے بیٹے قاسم، میرے شہزادوں، مجھ سے محبت کرنے والوں، اب اپنے گھوڑے کی زین اور لگام کو لگا دو، خیمے ڈال لو، اس لیے کہ حسین
अपनी मंजिल में पहुंच चुका है। यही वो मकाम है जिस मकाम पर बाबा मेरे अली गुजरे थे ना, तो हजरत मेरे बाबा अली ने रुक करके नमाज पढ़ी थी और हजरत अली ने कहा था यही वो मैदान है जहां मेरे चाहने वाले मेरे अहले बैत के खेले जलाए जाएंगे। यही वो जगह है जहां पर मेरा बेटा हुसैन को शहीद किया जाएगा। यही वो मकाम है जिस मकाम की मिट्टी को उठाकर जिब्रील अमीन ने पैगंबर इस्लाम की बारगाह में पेश किया था। और नबी अपनी चची उम्मुल फजल से फरमाते हैं कि चची जान याद रखो, एक आज ख्वाब देखा हो। और अपने पैगंबर इस्लाम सरवरे कौनैन फरमाते हैं कि मुहर्रम की 10वीं तारीख को मेरे बेटे